नाज़रीन, आज पाकिस्तान में तमाम पाकिस्तानी जो है वो सुन्नत इब्राहीमी पर अमल करते हुए ईद उल दुहा इंतहाई जोश व जज्बे के साथ मना रहे हैं। मेरी जानिब से और मेरी टीम की जानिब से तमाम मुसलमानों को जो है ईद उल दुहा दिल की गहराइयों से मुबारक हो। हम आज प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं सिंध पुलिस के आईजी गुलाम नबी मेमन की अजीब व गरीब फितरत और उनकी अजीब व गरीब लॉजिक के बारे में कि आखिर वो उल्टी गिनती गिनने के आदी क्यों हो चुके हैं। सिंध पुलिस को वो सर के बल खड़े होकर क्यों देखना चाहते हैं। ऐसा करके वो क्या अचीवमेंट चाहते हैं, क्या वो मार के सर करना चाहते हैं, इस तरह के तरीक़ाकार को इख्तियार करने की शक्ल में। कराची से हमारे नुमाइंदा खसूसी ने एक रिपोर्ट जो भिजवाई है, इस वक्त आप स्क्रीन पर ये देख रहे हैं कि सिंध पुलिस के आईजी ने पुलिस कांस्टेबलों के जो है वो टेस्ट करवाने का सिलसिला शुरू कर दिया है। यानी सिंध पुलिस में ड्रग टेस्टिंग के अमल का आगाज हो गया है। जो पुलिस एहलकार मंशियात नोशी करेगा घर जाएगा। आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन ने हुक्मनामा जारी कर दिया। एहलकारों का कराची पुलिस अस्पताल से टेस्ट होगा। ममनुआ अशिया इस्तेमाल करने वाले एहलकार बरतरफ होंगे। सख्त तरीन हुक्मनामा जारी कर दिया गया है। बहुत ही अच्छा इकदाम है आईजी सिंध का, जिस पर उनकी जितनी भी तारीफ की जाए कम है। ये हुक्मनामा और भी ज्यादा सूदमंद उस वक्त होता अगर आईजी साहब ये जो कार्रवाई है इसकी शुरुआत बजाय नीचे से करने के अगर ऊपर से इसकी शुरुआत करती तो उसके बहुत ही मुस्बत नताइज बरामद होते और सिंध पुलिस जो है वो एक तरीके से कहते हैं ना कि वो तेजाब से धुल जाती है। तमाम का तमाम जो जंग आलूद गंद है वो सिंध पुलिस से निकाल दिया जाता उस कार्रवाई, उस अमल के जरिए। अब मैं गिनती ऊपर से शुरू करने से मेरा क्या मुराद है कि अगर इसी तरह का एक हुक्मनामा आईजी सिंध हिम्मत करके, जुरत करके, दलेरी और बहादुरी का मुजाहरा करके जारी कर दे कि भाई ग्रेड 21, ग्रेड 20, ग्रेड 19 और ग्रेड 18 और 17 के अफसरों के भी इसी तरीके से टेस्ट होंगे। यानी क्या किसी को नहीं मालूम कि सिंध पुलिस में कितने डिस्ट्रिक्ट एसएसपी, कितने डीआईजी और कितने उनसे बड़े अफसरान किस किस्म का नशा करने के आदी हो चुके हैं। कोकीन, आइस का इस्तेमाल तो पीएसपी अफसरों में अब आम हो गया है और इसका इल्म खुद सिंध पुलिस के आईजी को भी है। जरूरत तो इस अमर की है कि ये जो हुक्मनामा उन्होंने कांस्टेबलों से मुतालिक जारी किया है, निचले अमले से मुतालिक, इसी तरह का एक हुक्मनामा जो है पुलिस के इन बड़े अफसरों यानी पीएसपी अफसरों के खिलाफ भी जारी करने की ज़रूरत है। तब तो सिंध पुलिस में बेहतरी पैदा होने के इम्कानात है। अगर ये सिर्फ कांस्टेबलों तक ही इस कार्रवाई को महदूद रखा गया तो फिर ये कार्रवाई भी दूसरी कार्रवाइयों की तरह से एक नुमाइशी कार्रवाई से ज़्यादा अहमियत इख्तियार नहीं करेगी, बल्कि इस कार्रवाई का मकसद भी जो है वो पुलिस अस्पताल के अफसरों को, डॉक्टरों को एक तरीके से जो है उनके मुंह में हड्डी डालने के मुतरादिफ होगा और उनके भी आमदनी के जो है वो जराए खुल जाएंगे आईजी सिंध के इस हुक्मनामे के जरिए। हमराज राई ने जो रिपोर्ट भिजवाई है उस रिपोर्ट के मुताबिक खुद आईजी सिंध के इल्म में यह है कि सिंध पुलिस के कितने डिस्ट्रिक्ट एसएसपी, जिसमें कराची के भी डिस्ट्रिक्ट एसएसपी शामिल है, वो कोकीन के आदी हैं। न सिर्फ कोकीन का इस्तेमाल करते हैं बल्कि कोकीन के इस्तेमाल के बाद रोज़ाना उनको जो है एक नई तितली की ज़रूरत होती है। ये कराची के डिस्ट्रिक्ट एसएसपीज और बाज़ जोनल डीआईजीज की हालत ज़ार है। अभी पिछले दिनों जो है वो एक डिस्ट्रिक्ट एसएसपी जिनका ताल्लुक हैदराबाद रेंज से है, वो किस तरीके से अपने गनमैनों के साथ जो है वो अपने डिस्ट्रिक्ट से जो है दिन दहाड़े
नशा करके जो है कहते हैं, कोई कहते हैं कि शराब पी के आया था, कोई कहते हैं कोकीन का इस्तेमाल करके आया था, कोई कहते हैं कि आइस का इस्तेमाल करके वो कराची आए थे और बोर्ड बेसन में उन्होंने अपने एक इंतहाई करीबी रिश्तेदार की जो है वो खूब धुलाई की, खूब कुटाई की। सारी दुनिया ने ये मंजर अपनी आंखों से देखा और ख़ुद न सिर्फ आईजी सिंध के इल्म में ये है बल्कि सिंध के वज़ीर आला के इल्म में भी ये पूरा का पूरा वाक़या है। क्या एक्शन लिया आईजी ग़ुलाम नबी मेमन साहब आपने उनके खिलाफ? इसी तरीके से जो है एक इससे कबल एक डीआईजी कोकीन और आइस के मुसलसल इस्तेमाल की वजह से मौत और जीत के कश्मकश में जो है तकरीबन कोई 6 से 8 महीने जो है वो मुब्तला रहे, हॉस्पिटल में रहे और वेंटिलेटर पर भी काफ़ी अरसे तक रहे। लोग ये समझे कि अब इनकी वापसी मुमकिन नहीं। उनके करीबी दोस्त भी उन पर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ चुके थे। वो वहाँ से मौत के मुंह से वापस आए, वो भी कोकीन और आइस के शिद्दत यानी कि तरीन इस्तेमाल की वजह से उनका ये हाल हुआ था। तो उनके खिलाफ क्या एक्शन लिया गया? उन्हें फिर पोस्टिंग दे दी गई इतनी अहम तरीन। ये मैंने आपको 2-4 नाम बताए। इस तरीके से इंटीरियर सिंध के जो है बहुत सारे दूसरे भी डीआईजी और डिस्ट्रिक्ट एसएसपी जो है ये कोकीन का और आइस का बाकायदगी के साथ इस्तेमाल करते हैं। एक तो एसएसपी ऐसा है कि जो दिन दिहाड़े जो है वो शराब और कोकीन का इस्तेमाल करके बड़ी बड़ी अहम तरीन मीटिंगों में भी शामिल होता है, जिसके बारे में खुद उनके कुलीग और उनके डीआईजी भी जो है उनकी इन हरकतों से जो है वो तंग आ चुके हैं, उन्हें तंबीह कर चुके हैं। लेकिन तंबीह के बावजूद वो इन नशों से जो है वो बाज आते हुए नजर नहीं आते। तो बेहतर होता कि आईजी ग़ुलाम नबी मेमन साहब, इंसाफ और कानून का तकाजा यह था कि जहां आपने कांस्टेबलों के खिलाफ इतना सख्त तरीन जो है ये शाही फरमान जारी किया, वही शाही फरमान जो है वो आप अपने कबील से ताल्लुक़ रखने वाली पीएसपी अफसरों के खिलाफ भी जारी करते तो क्या बेहतर होता। आपके नाम को 4 चांद लग जाते और आपके नाम के डंके बजने शुरू होते कि एक वाहिद ऐसा भी एसएसपी गुजरा है आईजी की जिन्होंने अपने एसएसपीज का भी जो है किबला दुरुस्त करने में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ी। लेकिन यहाँ भी आपने जो है वो तबकाती निज़ाम को जो है वो उसको आपने बरकरार रखा, यानी कि पीएसपी अफसरों के लिए आपकी नज़र में कोई और कानून है और रैंकर्स के लिए कोई और कानून है, जो कि इस आपके हुक्मनामे से जो है वो साफ तौर पर नज़र आता है। अब ज़रा इस जानिब भी आईजी ग़ुलाम नबी मेमन साहब तवज्जो दें कि आपकी सिंध पुलिस में जो है क्या ये रियासत में रियासत नहीं है कि एक सब इंस्पेक्टर यानी जिनका नाम जो है सलीम बताया जाता है और इनका ताल्लुक़ गालिबन जो है ये मुहाफिज पुलिस फोर्स से है। मुहाफिज किसके अंडर में मैं इस पर बात नहीं करूँगा, लेकिन ये मददगार 15 के जो है लाइन अफसर सब इंस्पेक्टर नवीद सलीम, इनमें आखिर ऐसे कौन से सुरखाब के पर लगे हुए हैं कि इनके मर्जी इनके ख्वाहिश के मुताबिक अगर कोई एसएसपी 15 में काम न करे तो वहाँ पर 1 घंटा भी जो है वो काम नहीं कर सकता। यही वजह है कि 2021 से अब तक जो है बहुत सारे एसएसपी जो है 15 से महज इसलिए तब्दील किए गए कि उन्होंने जो है वो लाइन अफसर नवीद सलीम से जो है उनकी ख्वाहिशात का एहतराम नहीं किया। इन तब्दीलियों की शुरुआत जो है वो अब्दुल्ला मेमन से होती है, जो कि बाद में टंडो मोहम्मद खान के एसएसपी बने और आईजी के आताब का शिकार हो गए हैं। अब इस वक्त अपनी नौकरी बचाने की मुहिम में वो भी सरगर्दा हैं। इसके बाद तौहीद रहमान आए, वो भी नहीं रहे। अमजद हयात आए, वो भी नहीं बचे। सलीम शाह आए जो कि टंडो अलायार के इस वक्त एसपी हैं, वो भी नहीं बचे। हफीज़ुर रहमान बुकटी आए, उन्हें भी भागना पड़ा। और उसके बाद अमजद हयात जो कि इरम आवान के जो है वो शरीक हयात हैं, उन्हें भी जो है वो नहीं रहने दिया गया, क्योंकि इन तमाम पीएसपी अफसरों ने एक रैंकर सब इंस्पेक्टर नवीद सलीम की खुशनोदी या उनकी ताबेदारी करने से इनकार कर दिया था। चूंकि वो पीएसपी थे और वो एक रैंकर था, उन्होंने रैंकर के मातहती में जो है काम करना जो है वो अपने शान के खिलाफ समझा और इसी वजह से जो है वो उन्हें वहां से चलता कर दिया गया, यानी 9-2-11 कर दिया गया। अब जो
ایس ایس یو سے ہمارے ایک نمائندہ خصوصی نے جو ہے ایک اندر کی خبر جو بھجوائی ہے، ان کی خبر کے مطابق اصل وجہ اس کی یہ ہے کہ یہ افسران مقصود میمن کے چہیتے ہیں۔ سب انسپکٹر نوید سلیم کی پیداگیری یعنی کرپشن، جو کھانچے بازی، پیسوں کے عوض رخصت، بار بار بلا وجہ ایک جگہ پر ڈیوٹی کرنے والے ملازمین سے پیسوں کی وصولی میں ناکام ہونے پر انہیں بار بار تبدیل کرتے ہیں۔ اچھا، یہ ہے اس سب انسپکٹر نوید سلیم کی کارستانیاں۔ اب جب ان کے خلاف کسی بھی ایس ایس پی نے ایکشن لینے کی کوشش کی تو وہ ایس ایس پی کی نہیں سنی گئی، بلکہ ڈی آئی جی نے ہمیشہ جو ہے ایس ایس پیز پر جو ہے اپنے اس لائن افسر کو فوقیت دی، اور نوید سلیم نے جو کہا ان کے کہے پر آنکھ بند کر کے اپنے ہی 15 کے ایس پی کو وہاں سے فارغ کر دیا۔ یہ اب ایک پورا یہ ایک ٹولہ ہے، یہ صرف ایک نوید سلیم نہیں ہے، بلکہ لائن آفیسر جو ہے یہ سابقہ لائن آفیسر محافظ مددگار اور موجودہ ایس ایچ او فیروز آباد، سب انسپکٹر سعود کالا اور موجودہ لائن افسر نوید سلیم ماڑی پور کے ہٹ پر موسم سے لطف اندوز ہوتے ہوئے اپنے قریبی منشی آزاد کے ہمراہ، جس میں نوید سلیم جو اپنی سن 2002 میں جن کی ہوئی بھرتی کے بعد سے مسلسل ضلع ایسٹ ہیڈ کوارٹر اور مددگار 15 ہیڈ کوارٹر اپنی مرضی کی پوسٹ پر ڈیوٹی سر انجام دیتا رہی۔ تصویر آپ دیکھ رہے ہیں، یہ لوگ وہاں پر اس وقت جو ہے یہ انجوائے کر رہے ہیں ماڑی پور کے ہٹ پر۔ تو کہتے ہیں کہ یہ ایسا سب انسپکٹر ہے جو کہ کسی کو خاطر میں نہیں لاتا۔ اس کی واضح مثال کچھ عرصہ قبل ایڈیشنل آئی جی کراچی کی جانب سے عرصہ دراز سے ایک ہی جائے مسلسل خدمات انجام دینے والے این جی او گریڈ 9 تا 16 تک کے تمام اسٹاف کا تبادلہ کیا گیا، مگر عرصہ 20 سال سے ایک ہی جگہ پر تعینات سب انسپکٹر نوید سلیم کو کراچی پولیس کا چیف بھی جو ہے وہ اپنی جگہ سے ہلا نہ سکا۔ یعنی ان کی طاقت کا، ان کے تکبر کا، ان کے غرور کا اندازہ آپ اس بات سے لگائے۔ تو اس لیے میں نے جو ہے یہ ایک آئینہ ایک طریقے سے دکھانے کی کوشش کی ہے اپنے قابل احترام آئی جی غلام نبی میمن صاحب آپ کو، کہ یہ سب انسپکٹر ہے جو کہ نہ صرف آپ کی ریٹ کو چیلنج بنا ہوا ہے، بلکہ یہ ان تمام ایس پیز کی ریٹ کو بھی چیلنج بنا ہے جو ان کے ہاتھوں جو ہے رسوا ہو کر مددگار 15 سے جو ہے وہ نکالے گئے، بالکل اس طریقے سے کہ بڑے بے آبرو ہو کے تیرے کوچے سے ہم نکلے، اسی طریقے سے جو ہے وہ انہیں 15 کی پوسٹ سے ہٹایا گیا۔ اب یہ اطلاع ملی ہے کہ امجد حیات کو خود ان کی اہلیہ ارم اوان کی سفارش پر اس شرط پر جو ہے دوبارہ 15 میں ان کی پوسٹنگ کر دی گئی ہے کہ وہ اپنے لائن افسر نوید سلیم کے معاملات میں مداخلت کرنے کی جرت، غلطی، گستاخی نہیں کرے گا، لہذا انہی کے ماتحتی میں، یعنی کہ ایک سب انسپکٹر نوید سلیم کی ماتحتی میں جو ہے ایک سینئر ایس ایس پی کو کام کرنے کا موقع دیا جائے، جس کی بعد انہیں یہ واحد ہے کہ دوسری بار جو ہے 15 کے ایس پی بن کر وہاں پر آئے ہیں۔ تو یہ میں آئینہ دکھا رہا ہوں آئی جی صاحب آپ کو، اور خود ایڈیشنل آئی جی کراچی جاوید عالم اوڈو کوتوالے شہر آپ کو۔ ویسے تو آپ لوگ بہت بڑے بڑے بھاشن دیتے ہو، بہت بڑی بڑی باتیں کرتے ہو، لیکن یہ جو صورتحال ہے یہ آپ لوگوں کی ان بڑی باتوں کی، ان بڑے دعووں کی جو ہے وہ کھل کر جو ہے اس وقت نفی کر رہی ہے کہ آپ کا حکم صرف ان پر چلتا ہے جو بیچارے لاوارث ہیں۔ پھر اگر وہ مثال دوں گا منٹو والی، تو پھر ہمارے قابل احترام آئی جی کو اور دوسرے افسروں کو بہت ہی برا لگتا ہے کہ یہ جو ہے یہ پروگرام جو ہے وہ ہماری جو ہے وہ رہی صحیح جو ہے وہ عزت کو بھی جو ہے اور دبدبے روپ کو جو ہے خاک میں ملا دیتے ہیں۔ منٹو نے تو عدلیہ کے بارے میں کہا تھا کہ ہمارے ججز جو ہے ان کے آگے کوئی تگڑا قسم کا فریادی یا ملزم آ جائے تو ان کے خلاف کارروائی کرنے سے پہلے وہ اپنی جو دوتی وہ پیچھے سے اٹھا لیتے ہیں، اور کوئی بیچارہ لاغر غریب کمزور مرا ہوا اگر کوئی مدعی یا ملزم آ جائے تو اس کو سزا دینے کے لیے وہ اپنی دھوتی آگے سے اٹھا لیتے ہیں۔ وہی حال اس وقت جو ہے سندھ پولیس کے ان بڑے بڑے افسروں کا ہے، جو کاغذی شیروں سے زیادہ میری نظر میں ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ کمزور آ جائے تو ان کے لیے تو وہ جلاد بن جاتے ہیں،
ان کو ایک دفعہ نہیں 3 دفعہ ان کا سر قلم کر دیتے ہیں، اور اگر کوئی ان کا باپ کا باپ آ جائے تو پھر ان کے آگے کہتے ہیں کہ پیچھے سے اپنی دھوتی اٹھاتے ہیں کہ جو کرنا ہے جیسے کرنا ہے کرو مائی باپ، ہم تمہارے معاملے میں کوئی مداخلت نہیں کریں گے۔ اس کی کتنی مثالیں ہیں کراچی پولیس میں پہلے بھی کئی دفعہ مثالیں دے چکا ہوں، مجھے بار بار مثالیں دیتے ہوئے خود شرم آتی ہے۔ اب یہ جو نیا حکم نامہ، نیا شاہی فرمان جو ہے وہ آئی جی سندھ غلام نبی میمن نے جاری کیا ہے، یہ سوائے اس پر میں افسوس کے اور کچھ بھی نہیں کر سکتا، اس لیے کہ ان سے بہتر یہ تو بیچارے شاخیں ہیں، شاخوں کو کترنے سے جو ہے کبھی بیماری ختم نہیں ہوتی، جڑ کو کترنے سے، جڑ کو اکھیڑنے سے، اپنی جگہ سے نکالنے سے تو بیماری ختم ہوتی ہے۔ آپ کی جڑ کیا ہے؟ آپ کی جڑ جو ہے یہ آپ کے ڈسٹرکٹ ایس ایس پیز ہیں، زونل ڈی آئی جی سے آپ ایک ڈسٹرکٹ ایس ایس پی کو شوکاز نوٹس دیں، انہیں آپ سسپینڈ کر دیں، ان کو آپ ڈسمس کر دیں صرف یہ گٹکا ماوا چلوانے پر، تو یہ میرا دعویٰ ہے کہ کراچی کیا پورے سندھ میں کوئی ایک چٹانک، ایک قطرہ گٹکا، ایک ماشا جو ہے وہ بیچ نہیں سکے گا۔ آپ کاروائی تو کر کے دیکھیں، آپ سپاہی کو تو ڈسمس کرتے ہو، مرے ہوئے کو مارنے سے یہ بیماری ختم ہونے والی نہیں ہے۔ مارنا اگر آپ نے ہے بیماری ختم کرنا تو انہیں مارو، ان سفید ہاتھیوں کو مارو جو سب کچھ ہڑپ کر کے بھی جو ہے وہ ایماندار اور دیانتدار بنے پھرتے ہیں۔ یہ ہیں آپ کے اصل مجرم، یہ ہیں سندھ پولیس کے تباہی بربادی کے ذمہ وار۔ سب کچھ کرنے کے بعد بھی ان کا گناہ، ان کا جرم جو ہے کسی اور کو تو نہیں، خود آئی جی سندھ کو بھی نظر نہیں آتا۔ اس سے زیادہ المیہ، اس سے زیادہ دکھ، اس سے زیادہ افسوس کا مقام اور کیا ہو سکتا ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ کل پھر ملیں گے، اسی کے ساتھ اجازت ہوں، اللہ حافظ۔